अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। सोहराब बरकत इस्लामाबाद से आपसे मुखातिब है। वजीहा सवाती केस, एक अमेरिकन नियाज जिनका पाकिस्तान में अंदोनाक तरीके से कत्ल कर दिया जाता है। मिस शबनम हैं जो उसका केस कॉन्टेस्ट कर रही हैं, सुप्रीम कोर्ट की लॉयर हैं, वन ऑफ अ ब्रिलियंट लीगल माइंड वी हैव इन इस्लामाबाद। आज एक बार फिर हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम एडवोकेट साहिबा। अस्सलाम वालेकुम सर, आप कैसे हैं? आप ठीक? आई एम फाइन, थैंक यू सो मच। आपने एक बार फिर हमारी ऑडियंस के लिए वक्त निकाला, आपका शुक्रिया। नहीं, आई एम ऑनर्ड और आई एम हम्बल्ड। मुझे ये बताएं, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि गुज़श्ता दिन जब मुलजिम पेश हुआ रिजवान हबीब, वो वहाँ पर मुस्कुरा रहा था, साफियों को धमकियाँ दे रहा था और वो हंस रहा था। वो किस पे हंस रहा था? कानून पे, लोगों की बेबसी पे, या अपने पैसे के ऊपर? मैं समझती हूँ कि जी वो अपने आप के ऊपर हंस रहा था, क्योंकि अगर वो ऐसा कर रहा था, क्योंकि मैं तो मौजूद नहीं थी, कि अगर वो हंस रहा था तो इसका मतलब है कि उसको अभी तक इस बात की ग्रेविटी का अंदाजा नहीं हुआ कि वो क्या कर चुका है और अब उसके साथ कानून क्या करेगा। मुझे लगता है कि क्योंकि अभी तक वो कानून के साथ खेलता चला आया बहुत सारे सालों से जी, तो उसको अभी भी शायद इस तरह से वो लग रहा है, और शायद ही ट्राइंग टू पुट अप अ फेस। वो एक लोगों को दिखाने के लिए कि जी मेरे पे कोई फर्क नहीं पड़ा, लेकिन जब फर्क वो होता है ना आहिस्ता आहिस्ता, जब अब फंदा आपके एक डेढ़ टाइट होना शुरू होता है, तो फिर आपको समझ आती है कि अब असल सामने आ गया है। तो मेरे ख्याल खुद पे हंस रहा था। जी, नहीं, मैं एक चीज ऐड करना चाहूंगा। हंसने की कोशिश कर रहा था। जी, मैं आप बॉलीवुड देखती हैं? जी बिल्कुल, क्यों नहीं। बॉलीवुड में एक फिल्म है जिसका जॉली LLB, जिसमें जज और लॉयर का मुकालमा होता है, बड़ा जबरदस्त, एक फनी मूवी है, कॉमेडी मूवी। उसमें शायद आपने नहीं देखी। उसमें जॉली एक जगह पे जज साहब को कहता है कि जज साहब बाहर लोग आप पे हंसते हैं, और नूर मुकद्दम केस में जाहिर जाफर ने भी अदालत में खड़े होकर, आपको आवाज आ रही है? जी बिल्कुल, बहुत अच्छे से। नूर मुकद्दम केस में जाहिर जाफर ने भी अदालत में खड़े होकर जज साहब को कहा कि दिस जुडिशरी इज मॉकरी, ये इंसाफ नहीं दे सकती। और कल रिजवान हबीब ने कहा कि मैं छूट जाऊंगा और उसके बाद इन साफियों को मारूंगा जो मेरे खिलाफ रिपोर्टिंग करते हैं। कानून के अंदर इतने सारे सुकम क्यों हैं मिस शबनम? देखिए, बात यह है कि इस तरह की बात अगर उसने की है तो इंशाल्लाह नेक्स्ट डेट पे जब चालान पुट इन कोर्ट करने का कहा गया है जी, तो हम इसको हम तो दरख्वास्त करेंगे कि एंटी टेररिज्म कोर्ट में एक तो केस को चलाया जाए और इसका जेल से ही ट्रायल हो, क्योंकि ये लायक ही नहीं है कि बाहर दुनिया में आके दुनिया के सामने और चौड़ा होके फिरे कि इसने एक 3 बच्चों की माँ को जिस ब्रूटली मर्डर किया है, एंड ही इज इन्वॉल्व्ड इन द मर्डर ऑफ देयर फादर आल्सो। इस कदर वहशी दरिंदा, तो ये तो सिर्फ 2 लोग हैं। इसके अलावा जब आप पता करें तो इसमें तो खुदा जाने कितने, ये तो एक मुझे वो लगता है, ये तो एक आदि मतलब मुजरिम, उजरती कातिल मुझे लगता है। जी जी जी, की सेहत पे, वरना तो किसी किस्म की कोई नदामत होती है ना। आप देखते हैं किसी बंदे को हीट ऑफ द मोमेंट में कोई गलती हो जाती है कि इंसान शैतान बन जाता है, लेकिन उसके बाद कहीं ना कहीं वो वापस जब इंसान बनता है तो आपको दिखाई देता है कि वो नादिम है। लेकिन इसमें तो इस तरह की कोई चीज है ही नहीं। ये तो इसका तो वो होती है ना, जैसे कहा जाता है कि सजाएं 2-3 तरह की होती है ना। एक डेटरेंस के लिए होती है, एक रिफॉर्मेटरी होती है कि उसमें आप उसको सोचते हैं कि इसको रिफॉर्म किया जा सकता है इस तरह से। एक रेट्रीब्यूटिव होती है कि आप अगलों को वो दे देते हैं, कोई रेट्रीब्यूशन दे देते हैं, मतलब खून बहा या ऐसा कुछ दे देते हैं इस टाइप। मैं समझती हूँ जो इस टाइप लोग होते हैं ना, उनको वो सजा मिलनी चाहिए कि इनको कोई हक नहीं है कि इस दुनिया में मजीद रहे। इनको बिल्कुल फांसी की और लास्ट सजा इसलिए होनी चाहिए ना कि ताकि ये आइंदा की बात, क्योंकि इन्होंने बाहर निकलना है और फिर वही काम करने हैं, इन्होंने बाद में आना। अच्छा, नहीं, मुझे ये बताएं मिस शबनम के गुज़श्ता समात में आप कोर्ट में मौजूद नहीं थी, वजह? एक्चुअली समात तो कोई भी नहीं थी ना, तो बेल उन्होंने वो की हुई थी, नोट की हुई थी किसी की, और वो जो रूटीन में लेके आते हैं उनको जज साहब के पास जी, ये वो वाला सिलसिला था। तो उसमें तो मेरी जाहिर है आई एम अ काउंसिल, तो मेरा तो उसमें कोई काम नहीं था। जब ये प्रॉपरली बेल के लिए आएंगे, बेल के लिए मूव करेंगे, तो मुझे नोटिस होगा, देन आई अपीयर इन द कोर्ट एंड सबमिट माय वकालतनामा, देन मतलब दैट्स हाउ द प्रोसीजर गोज ना।
آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو مجرم ہے ظاہر جعفر ہو یا پھر رضوان حبیب ہو، ان کا کیس کافی زیادہ سیم ہے. دونوں نے چاقو کا استعمال کیا، دونوں کی ایک رہونیت نظر آ رہی ہے. لیکن مجھے یہ بتائیں یہ دونوں کنفیس کر چکے ہیں کورٹ میں پولیس کے سامنے، پھر دیری کس چیز کی ہے؟ یہ قانون اتنا ٹائم کیوں لیتا ہے؟ اصل میں تھوڑے سے ہمیں قانون کو دیکھنا اس لیے پڑتا ہے کہ جو پولیس کے سامنے کنفیشن ہوتی ہے اس کی اتنی ویلیو نہیں ہوتی نا. یہ ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن ہوتی ہے. ایکچوئل جو ویلیو ہوتی ہے وہ جج کے سامنے جب وہ کنفیس کرتا ہے تو اس کی ہوتی ہے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ اس میں یہ مطلب نہیں ہے کہ ظاہر جعفر صاحب کبھی ایگزیکٹلی سرکمسٹینشیل ایویڈنس ساری اتنی اسٹرانگ ہے کہ وہ کسی صورت نہیں بچ سکتا. اور اس کی بھی ایک کڑی سے دوسری کڑی ملی ہوئی ہے، مطلب the dots are connecting so perfectly. جی کیونکہ آئی وٹنس کوئی نہیں ہے نا اس میں بھی، ظاہر قتل کا تو آئی وٹنس کوئی نہیں ہے. جی لیکن سرکمسٹینشیل ایویڈنس ہے وہ اتنی اسٹرانگ ہے، اتنی بہترین ہے کہ میرا خیال ہے کہ اس کو ہنسنا بھول جائے گا اور اس کو دھمکیاں دینا بھی بھول جائے گا. جس دن یہ ہنسنا بھول جائے گا کورٹ میں آ کر، اس دن میں آپ کے لیے کم از کم ضرور کلیپنگ کروں گا. اور بہت ساری ہماری آڈینس ہے وہ آپ کے بارے میں ایک جملہ استعمال کر رہی ہے، دلیر خاتون، ویری پراؤڈ آف یو. اور آپ کو ڈر نہیں لگتا رضوان حبیب کی جس طرح کی پرسنالٹی ہے اور اس کے بعد ان کی فیملی موجود نہیں ہے لیکن آپ کھڑی ہیں، ڈر خوف نہیں ہے کسی چیز کا؟ دیکھیے میری بات سنیں، ڈر خوف صرف اللہ کا ہوتا ہے، اور جب آپ اپنے دل سے باقی خداؤں کے خوف نکال دیتے ہیں نا تو پھر آپ کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اور بات یہ ہے کہ اس طرح کے جو لوگ ہیں، میں اس سے پہلے 20 سال سے پریکٹس کر رہی ہوں، خیر ہے آتے ہیں اور جاتے ہیں جی، اور آپ اپنا کام کرتے رہتے ہیں. میں ظاہر ایک لائر ہوں، دس از مائی پروفیشن، اور اگر میں ڈروں گی تو مجھے بہتر ہے کہ میں پھر کیسز ہی نہ کروں. اچھا تو اللہ رحم کرے، ڈر از ان نون ایکسپٹ فار اللہ، کیونکہ اللہ سے ڈرتے ہوئے آپ کو بڑی دلیری ملتی ہے. مس شبنم مجھے یہ بتائیں کہ اس کے جیل ٹرائل کے حوالے سے آپ بات کر رہی ہیں اور میرے خیال میں کورٹ میں درخواست بھی دے دی گئی ہے. میرے رپورٹر کورٹ سے مجھے بتا رہے تھے اچھا وہ ٹرائل کتنے عرصے تک چلے گا، اور چلان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ پولیس پہلی تاریخ کو چلان جمع کروا دے گی. جی بالکل، تھوڑی سی وہ لاسٹ سٹیجز آف دا انویسٹیگیشن کے اوپر ہے. بالکل انویسٹیگیشن کمپلیٹ ہو چکی ہے. دو چیزیں جو بچ رہتی ہیں وہ ہم بھی دیکھ رہے ہیں، وہ بھی دیکھ رہے ہیں. تو انشاءاللہ چالان وڈ بی پٹ ان کورٹ، تو بیل کا تو سوال ہی نہیں ہوگا، بس ٹرائل شروع ہو جائے گا. اچھا، I was contacting the sister of وجیہہ سواتی اور ان کی فیملی کے کچھ لوگوں سے. وہ کس سٹیٹ آف مائنڈ میں ہیں اس وقت؟ وہ بات نہیں کر پا رہے. آپ کا ظاہر ہے ان کے ساتھ ایک فیملی ریلیشن بھی ہے. آپ سوچ نہیں سکتے کہ وہ فائزہ کہ جن کے ساتھ میری جب سے وہ گمی نہیں تھی تو مطلب میری ان کے ساتھ دن میں ہماری کوئی 1000 مرتبہ، اگر میں کہوں تو غلط نہیں ہوگا، میسجنگ اور بات ہوتی تھی. جی لیکن جب سے ان کی ڈیڈ باڈی ریکور ہوئی ہے، اور اتنا ہارڈلی مجھے لگتا ہے ہماری صرف 2 دفعہ بات ہوئی ہے، اور ایک دفعہ تو بس انہوں نے بات شروع کی اینڈ دین شی کوڈ ناٹ ٹاک اینی مور، اور آئی انڈرسٹوڈ. اور پھر دوسری دفعہ بھی تو انہوں نے چھوٹی سی بات کر کے انہوں نے کہا شبنم بس پلیز تھوڑا سا انڈرسٹینڈ کرنا کہ بہت مشکل ٹائم ہے. میں نے کہا آئی نو آف کورس. اور آپ لوگ مطلب دیکھیے صبر اس وقت آتا ہے نا، وہ بچہ جو درمیانی والا ہے، وہ جو ہاشم ہے، جی اس کو انہوں نے بہت کوشش کی کہ تمہیں کوارنٹین بھی کرنا پڑے گا، تم نہیں جا سکتے. تم وہ پک گیا، وہ لٹک گیا. اس نے کہا نہیں، حالانکہ چھوٹا سا بچہ ہے 14 سال کا، لیکن اس نے کہا کہ نہیں مجھے اپنی ماں کی فیونرل پہ جانا ہے. اور اگر آپ نے ویڈیو دیکھی ہو تو وہ ہاتھ سے نا وہ بھر کے مٹی جو ہے ماں کی قبر پہ ڈال رہا ہے. تو یہ جو جب آپ اس طرح مٹی ڈالتے ہیں نا تو آپ کو شاید صبر آ جاتا ہے. لیکن اس طرح کی موت کا صبر جو ہوتا ہے نا، آپ سوچیے کہ میں اس بچے کو دیکھ رہی تھی، اس کی آنکھیں نا، اگر آپ ان دونوں بچوں کو دیکھیے جو اب ساتھ ہیں، وہ عبداللہ جو بڑا ہے اور پھر یہ ہاشم، تو ان کی آنکھیں بالکل خالی ہیں. اور they are saying a lots and lots of questions. They are raising questions on Pakistan judicial system as well. جی most certainly judicial system. لیکن ذہن میں ایک چیز رکھیے گا، ضرور رکھیے گا، جی یہ جوڈیشری چاہے ہم اس کو کبھی کمزور، کبھی ہم اس کو کبھی کیا کہتے ہوئے نہ ہونا، تو یہ پولیس آپ کو کھا جائے، یہ ادارے آپ کو کھا جائیں. یہ عدالتیں ہیں، ان کا خوف ہے
कहीं ना कहीं खौफ है, यकीन करें इस बात पे। जस्ट इमेजिन, मैं अपने जी जी अपने व्यूअर्स को मुखातिब करते हुए सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि ये कोई आम बंदा नहीं बात कर रहा, वन ऑफ अ ब्रिलियंट माइंड, और सुप्रीम कोर्ट की लॉयर कह रही हैं कि अदालतें ना हो तो ये इदारे जो हमारी प्रोटेक्शन के लिए ये हमें खा जाए, और पुलिस का एक बड़ा डूबियस रोल नजर आ रहा है इस केस में भी। वो मोस्टली केसेस में आपको इसी तरह नजर आता है, उस रोल को बड़ा क्लियर करना पड़ता है। और उनके ऊपर आप सोचे ना, आप सोचे कि हाई कोर्ट का खौफ ना होता इनके ऊपर, तो क्या ये 2 महीने बाद भी ये लाश बरामद हो सकती थी? ये केस ट्रेस हो सकता था क्या? नहीं हो सकता था। हाँ। तो मिस शबनम, हम फिर क्या तवक्को रखें कि ये कितने अरसे में केस कंक्लूड हो जाएगा? इंशाल्लाह जी, क्योंकि सेनेट की जो स्टैंडिंग कमेटी ऑन द इंटीरियर थी जिसमें मैंने ये सारा केस प्रेजेंट किया था, उसमें जो चेयरमैन है उन्होंने एक तो वीकली रिपोर्ट पुलिस से मांगी हुई थी जो कि ये देते हैं वीकली, और फिर उन्होंने साथ में राना साहब थे, राना मकबूल साहब सेनेटर, उन्होंने जो आजम कारर साहब के साथ होते हैं और ये इकट्ठे होते हैं, इन्होंने एक ये दी थी सजेशन दी थी कि ये विद इन 3 मंथ्स इंक्लूडिंग द टाइम ऑफ अपील टू द हाई कोर्ट टू द सुप्रीम कोर्ट, 3 मंथ्स के अंदर इसको कंक्लूड करके, क्योंकि वो बड़ी इंतजार कर रहे हैं कि वहाँ तो कैस्केट में उस कॉफिन में बांध के भेज दी गई, तो जिसने मारा तो उसके साथ क्या हो रहा है, वी आर वाचिंग। ठीक है मिस शबनम, आप कोर्ट के लिए भी आपकी देर हो रही है, और थैंक यू सो मच, आपने खास दरखास्त पर एक बार फिर वक्त दिया, आपका शुक्रिया। I'm so grateful. Thank you so much. Take very good care of yourself. मिस शबनम एडवोकेट रावलपिंडी कोर्ट से इस वक्त हमारे साथ मुखातिब थी, सुप्रीम कोर्ट की लॉयर हैं, वन ऑफ ब्रिलियंट माइंड, और वजीहा स्वाति की इस केस की पैरवी कर रही हैं। उनका ये कहना था कि अगर ये अदालतें ना हों तो ये इदारे आपको खा जाएं। ये जो स्टेटमेंट है बहुत सारे सवालात ज़रूर जन्म देती है, और कम से कम एक पढ़ा लिखा शहरी, एक जिसे बुनियादी हुकूक का पता है, वो इसके बारे में सोचेगा ज़रूर। अपना ख्याल रखिएगा और हमारे चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।